जज साहबान हैं, हमें उनमें एतमाद है, वो सही फैसला इंशाअल्लाह ताला करें। बिल्कुल ठीक है, मैं आपकी बात को लेकर आगे चलता हूँ जी। आपने कानून के हवाले से और जो आइन की बात है उसको तो कर दिया। मैडम आपकी तरफ आता हूँ जी, क्योंकि आप माशाल्लाह अदरवाइज जर्नलिस्टिक व्यू है जी आपका मुआशरे के हवाले से। फैसले चाहे एग्जीक्यूटिव के हैं या जुडिशरी के हैं, उनका तो ताल्लुक बराह रास्त अवाम से है, उनका असर अवामी होता है, उनकी इम्प्लीमेंटेशन माशरती होती है। इस वक्त अवाम में और माशरे के अंदर इन दो फैसलों के बाद, खासतौर से सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद जो बेचैनी पाई जा रही है, आप उस हवाले से क्या कहते हैं? देखिए आसिम, एक तो बिल्कुल जो मेरे जहन में ज़ाहिर है कानून की जो पेचताब होते हैं या उसकी जो है मूशगाफी, उसमें मैं नहीं पढ़ती। मैं सिर्फ एक आम बात जानती हूँ, एक आम बात जो मेरा जहन नहीं मान रहा, मैं चीमा साहब शायद इसमें ज्यादा वाज़ेह कर सकें। अगर प्रेसिडेंट को ये इख्तियार नहीं और जो एडवाइस या जो भी वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से जाता है और उसने उसी तरह उसको अगर इम्प्लीमेंट करना है, तो मेरा ख्याल है कि प्रेसिडेंट की हतमी जो ऊपर सतह है वो तो जरूरत नहीं रहती, फिर तो चीफ जस्टिस को इख्तियार दे देना चाहिए। फिर दूसरी बात जो बहुत मेरे लिए एक सवाल है, मैं नहीं समझती कि कौन इसका चीमा साहब जवाब देते हैं, आप देते हैं किस तरह, जो बहुत अहम मेरे बार बार ज़हन में सवाल आता है कि क्या वजह थी कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को सुप्रीम कोर्ट में नहीं लाते, जबकि कुछ अर्सा पहले हम ये देखते हैं कि पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को सुप्रीम कोर्ट में लाया जाता है। प्रेसिडेंट साहब जब वो लाते हैं या जो भी एक इक़दाम किया जाता है उसको एक्सेप्ट कर लिया जाता है। दूसरी बात जो मैं बहुत आम समझती हूँ, प्रेसिडेंट का एक इदारा हो, प्राइम मिनिस्टर का इदारा हो, अदलिया का इदारा हो, फौज का इदारा हो, पूरे जितने इस मुल्क के जितने भी इदारे हैं या इवन पार्लियामेंट का इदारा है, वो उनका काम क्या है? उनका काम मैं ये जाती तौर पे समझती हूँ कि इस मुल्क के तमाम अवाम की खिदमत है। इसके अलावा मुझे किसी इदारे का कोई और काम दिखाई नहीं देता। रोजमर्रा के जो आपने काम भी चलाने हैं, रोजमर्रा के जो मामलात भी चलाने हैं, उसका बुनियादी नुक्ता ये है कि आप इस मुल्क के अवाम को क्या सहूलत दे रहे हैं। पब्लिक सर्वेंट जी, बिल्कुल सरकारी मुलाजिम अक्सर तो होते अवाम का मुलाजिम, अवाम का मुलाजिम है। और उसका बुनियादी, जब आप सियासी जमातें इलेक्ट होके आती हैं तो अवाम की खिदमत की बात करती हैं, चाहे वो प्रेसिडेंट हाउस में जाके बैठती हैं, प्राइम मिनिस्टर हाउस में बैठती हैं, मंशूर में भी कहती हैं, इलेक्शन के दौरान भी कहती हैं। तो मैं ये समझती हूँ कि और अदलिया को भी हम ये समझते हैं कि अवाम को इंसाफ फराहम करना उसका बुनियादी वो है। और उसके लिए मैं जाती तौर पर समझती हूँ कि मुझे कल एक बात की बहुत खुशी हुई कि अगर अदलिया रात के बैठ के फौरी तौर पर कोई फैसला करती है तो मैं ये तवक्को रखूंगी कि अवाम के जो मसाइल हैं इसी तरह सुओ मोटो लेके अवाम, इस वक्त आपके सैकड़ों लोग जो हैं वो दर बदर फिर रहे हैं जिनके अजीजों अकारब जो है कई साल से मिसिंग है। तो मैं ये, मेरा ख्याल है मैं ये अब तवक्को रख सकती हूँ इस अदलिया से कि वो एक, चाहे उसको रात के फौरी तौर पे इमरजेंट उसको इजलास बुलाना पड़े, अवाम के मसाइल के लिए वो उसकी तरफ जाएंगे। फौजी साहब हमारे साथ लाइन पर हैं मोहतरम डॉक्टर शरीफ न्याजी साहब, साबिक वफाकी वजीर हैं पार्लियामानी उमूर के हवाले से। जी अस्सलाम वालेकुम जी डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम, दीवाना साहब क्या हाल है? जी मेहरबानी, अल्लाह का शुक्र, आपको जी हम खुशामदीद कहते हैं। जी बहुत मेहरबानी डॉक्टर साहब। हम आज दोबारा से बात वही कर रहे हैं जिस पे कल आपसे बात की थी, लेकिन आज का जो पहलू है वो हम आज की जो अपडेट है उसके हवाले से लेंगे कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में आज आपके दिल में होगा कि मुख्तलिफ मुजाहरे हुए इस फैसले के हवाले से, लोगों की रिजेंटमेंट है, आपकी ऑब्जर्वेशन क्या है डॉक्टर साहब? वो इसलिए है कि वो मियां नवाज शरीफ साहब जो इनके इत्तेहादी है, ये पंजाब में तो उनकी कोalition गवर्नमेंट है, यहाँ पे फ्रेंडली अपोजिशन है इनकी वफाक में, और दूसरी जगह पे भी उनका कुछ कहना था जो जरदार साहब के बारे में या इस किस्म के कोई अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए, कोई बाहर के पैसे जो पड़े हैं वो ले आए, और इस तरीके से उसे रिएक्शन हो गया है। तो ये वाकयात इसलिए हुए हैं, ये कोई सुप्रीम कोर्ट के सस्पेंशन ऑफ द ऑर्डर पे नहीं हुए इस पे। बिल्कुल ठीक है जी, आपकी ऑब्जर्वेशन ये है कि बेसिकली जो ये बातें हुई हैं पीपल्स पार्टी के लोगों की तरफ से हैं, आपकी ऑब्जर्वेशन है, और वो नून की तरफ से जो बातें की गई हैं उस पर है। थोड़ा हम बात करते हैं जी फैसले के हवाले से। आज
ڈاکٹر صاحب جو سٹینس ہے گورنمنٹ کا وہ زیادہ واضح طور پر سامنے آیا ہے جب وزیراعظم نے آج صبح ایس او ایس ولیج میں یہاں پنڈی میں یہ کہا کہ ہم عدلیہ کے فیصلوں کا احترام کرتے ہیں اور غلط صحیح فیصلے گورنمنٹ سے ہو جاتے ہیں. آخری بات انہوں نے یہ کی کہ 18 کو جس وقت فائنل فیصلہ آئے گا عدلیہ کا اس کے بعد جو کچھ کرنا ہے حکومت کو اس پر عمل درآمد کیا جائے گا. تو جناب وزیراعظم کے اس بات کو اور حکومت کے جو اس وقت جو سٹینس ہے اس کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ میں تو یہ اچھی بات سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم صاحب نے بڑی ایک ذہین بات کی ہے کہ اس کو اگر وہ ریکاسٹ بھی کر لیتے ہیں فیصلے کو کہ اگر وہ خواجہ شریف صاحب وہیں رہتے ہیں 3 مہینے 3 ماہ اس کے رہتے ہیں ریٹائرمنٹ میں اور وہ دوسرے جو جسٹس صاحب ہیں ثاقب صاحب وہ سپریم کورٹ میں آتے ہیں تو پھر اس کے بعد پریزیڈنٹ کے پاس ڈائریکٹ اپائنٹمنٹ کی طاقت ہوگی وہ جو چیف جسٹس ہوگا لاہور ہائی کورٹ کا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں تھوڑا سا رد بدل کر لیا جائے اور وہ کنسلٹیشن کو صحیح اگر نہیں سمجھ آئی ان میں کنسلٹیشن تھی وہ لیگلی ہوتی ہے اور کانسٹیٹیوشنلی ہوتی ہے. بعض اوقات ڈسکنسیو ہو جاتی ہے چیزیں تو یہ ایشو نہیں بننا چاہیے ملک کے لیے. ملک کا متعامل نہیں ہو سکتا کیونکہ پہلے بہت سے پرابلم میں گرے ہوئے ہیں, دہشت گردی میں گرے ہوئے ہیں, یہ بے پناہ مہنگائی میں گرے ہوئے ہیں, بے روزگاری میں گرے ہوئے ہیں, بجلی کا کرایہ چل رہا ہے, تیل کا کرایہ CNG پوری گیس اور تمام مسائل میں گرے ہوئے ہیں. تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک کم از کم مزید اس قسم کے سازمی صورتحال کا مقابلہ نہیں کر سکتا. ہمیں اپنے دشمن سے نبردآزما ہونا چاہیے اور سب سے زیادہ ہمارے لیے نقصان دہ دہشت گردی چل رہی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان اس بات اس کو سوچنا چاہیے. یہ چھوٹے بچے ہیں اور میرے خیال میں پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر یقیناً اس کو سمجھا دے سکیں گے. میاں صاحب کو اس قسم کے ویسے بیان نہیں دینے چاہیے تھے, ان کو ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریشن کرنی چاہیے تاکہ یہ خدا کرے 5 سال تک دوسری مرتبہ یہ 62 سال میں ہماری اسمبلی جو ہے کم از کم دوسری دفعہ بھی 5 سال اپنا ٹائم لے. ڈاکٹر صاحب آپ نے بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ ویسے کہ اس وقت جو سچویشن ہے اس کا متحمل نہیں ہو سکتا جو پاکستان ہے اور پاکستان کی عوام ہے, اور اہم بات یہ ہے کہ جو اسمبلی ہے اس کو اپنا وقت پورا کرنا بہت ضروری ہے. چیمہ صاحب آپ کی طرف دوبارہ آتے ہیں. جی ابھی آپ نے کچھ قانونی حوالے سے بات کی تھی, فوجی صاحب نے ایک اس کا معاشرتی رخ دیا, ایک اس ڈیسیژن کا اور اس کے بعد جو سچویشن بن رہی ہے اس میں پھر مختلف باتیں پارٹیز کی طرف سے ہونے کے بعد ایک اس کا سیاسی رنگ بھی ہے, اور ایک رائے یہ ہے کہ جو اس کا سیاسی رنگ ہے وہ غالباً قانونی رنگ پہ اور معاشرتی رنگ پہ زیادہ حاوی ہو گیا ہے. اس کا سیاسی رنگ ہے اور جو چیزیں ہیں وہ سیاسی تناؤ کی طرف بڑھ رہی ہیں. آپ کیا کہتے ہیں؟ جی اس پہ ٹوانا صاحب گزارش یہ ہے کہ ابھی اس وقت تک تو خیر ہے, اس سے اگر زیادہ ہوا تو پھر سچویشن ڈینجرس ہو سکتی ہے. اور پھر آپ سینئر پولیٹیشین ہیں, کچھ سجیشن دیتے ہیں سیزنڈ پولیٹیشینز کو مختلف پارٹیز کی کہ اس وقت جو سچویشن ہے اس کو کہاں تک اس کو مطلب میلو ڈاؤن کرنے کے لیے کیا جو ہے وہ ہونا چاہیے, پلان آف ایکشن ہونا چاہیے؟ اس پہ دیکھیے ایک تو پرائم منسٹر صاحب کا رول ہے, وہ کولیشن کے ہیڈ ہیں, اس وقت ایگزیکٹو ہیڈ ہے, تو وہ کر رہے ہیں پہلے بھی, اور مجھے امید ہے انشاءاللہ تعالی یہ زیادہ نہیں بڑھے گا اور یہ حل ہو جائے گا. مجھے اپنا یہ سینس میں کہتی ہے کہ یہ حل ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. بالکل ٹھیک ہے جی. اچھا جو اس پہ رد عمل آیا ہے مختلف طبقہ فکر کی طرف سے, جو ہم نے چینلز پہ دیکھا, میڈیا میں, اخباروں میں آج لوگوں نے پڑھا, وہ مختلف طرف سے مختلف طرح کے رد عمل آیا ہے. لیکن سینسس کی طرف کی بات جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے آپ کو, اور اگر کبھی آئی تو اینڈ پہ ایک دو اوپینینز کیا بنیں گی اس ڈیسیژن کے بعد؟ جی دیکھیں اب یہ تو قبل از وقت ہے یہ کہنا, کیونکہ ابھی 18 تاریخ ہے نا جب اس میں ہیئرنگ ہوگی تو جج صاحبان کس طرف اس چیز کو لے جاتے ہیں. اور میرا خیال سینس شوڈ پریویل, اور یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ اس پہ جو لاگر ایڈز ہیں اور ایک دوسرے سے گلے پکڑ لیں, اور یہ تو ٹھیک نہیں. اور واقعی یہ جو میاں نواز شریف صاحب نے جو اسٹیٹمنٹ پہلے دی ہے نا, اس سے اصل میں یہ مسئلہ خراب ہوا ہے. تو آئی تھنک وہ پیٹریوٹک ہیں اور اس وقت کولیشن کا حصہ بھی ہیں, اور یہ
کنسنسس کی اشد ضرورت ہے، تو میرا نہیں خیال کہ وہ بہت زیادہ آگے جائیں.